बच्चों के सामने मां का गैंग रेप, पंजाब पुलिस मुल्जिमान तक पहुंच गई। छापों के दौरान दोनों फरार। मुल्जिम आबिद अली का डीएनए मैच कर गया। वजीर आला पंजाब और आईजी की ब्रीफिंग। मुल्जिम आबिद अली पर 7 और मुल्जिम वकार पर 2 मुकदमात पहले भी दर्ज हैं। मुल्जिम वकार उल हसन 14 दिन पहले ही जेल से रिहा हुआ था। आईजी इनाम गनी ने कहा, गुज़श्ता रात सुराग मिल गया था। तमाम शवाहिद मुल्जिम आबिद अली की तरफ जा रहे थे। मोबाइल सिम्स की मदद से मुल्जिम के साथी तक भी पहुंचने में कामयाब हो गए हैं। दोनों मुल्जिमान शेखपुरा के इलाके सत्तार शाह के रिहायशी है। गिरफ्तारी के लिए छापे मारे लेकिन कामयाबी नहीं मिली। मरकजी मुल्जिम अहलिया समेत फरार हो गया। बहावल नगर से मुल्जिम आबिद अली का रिकॉर्ड हासिल कर लिया। घर से खातून को हिरासत में ले लिया है। मालूमात ज्यादा पब्लिक होने की वजह से मुल्जिमान होशियार हो गए। हमने पीछा किया, मुल्जिम भाग गए। पंजाब हुकूमत की अजीबो गरीब प्रेस कॉन्फ्रेंस। सारी इंतजामिया ये बताने बैठी कि गुज्जरपुरा ज्यादती केस के मुल्जिम गिरफ्तार नहीं किए जा सके। सीसीपीओ मुतनाज़े बयान के बाद से गायब। प्रेस कॉन्फ्रेंस का वक्त और मुकाम भी एक से ज्यादा बार तब्दील किया गया। उस्मान बुज़दार ने लोगों से गिरफ्तारी में मदद भी मांग ली। कहते हैं मदद पर 25 लाख रुपए इनाम देंगे। नाम सीगा राज में रखा जाएगा। मुतासरा खातून से राब्ता, इंसाफ की यकीन दहानी। गैर जरूरी बयान पर सीसीपीओ लाहौर को शो कॉज नोटिस। 7 दिन में जवाब तलब। कानूनी एक्शन की वार्निंग। जिन मुल्ज़मान की शिनाख्त हुई, इनकी गिरफ्तारी में मदद देने वाले अफराद के लिए 25-25 लाख रुपए इनाम देने का भी ऐलान किया जा रहा है और इनका नाम भी सीगा राज में रखा। गुजरपुरा केस के मरकजी मुल्जिम का सुराग फोर्ट अब्बास से मिल गया। जॉय वकुआ से हासिल सैंपल और मुल्जिम का डीएनए मैच कर गया। 27 साला मुल्जिम का नाम आबिद अली अकबर अली है। ताल्लुक जिला बहावल नगर की तहसील फोर्ट अब्बास से है। आदि मुजरिम ने 2013 में साथियों के साथ मिलकर दौरान डकैती घर के सरबरा के सामने उसकी बीवी और बेटी से ज्यादती की। उस वक्त के चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने वाक़े का नोटिस लिया, लेकिन मुल्जिम ने मुतासिरीन को डरा धमकाकर सुलह पर राजी कर लिया था। 8 मुकदमात में नामजद मुल्जिम को गांव वालों ने 7 साल पहले इलाका बदर कर दिया था। वजीर आजम इमरान खान और वजीर आला पंजाब के दरमियान राबता। वजीर आजम को खातून ज्यादती केस से मुताल्लिक पेशरफ्त से आगाह किया गया। वजीर आजम ने वाक़े में मुलव्विस मुल्जिमान की जल्द गिरफ्तारी की हिदायत की थी। गुज्जरपुरा ज्यादती केस के हवाले से वजीर आजम के अहम हुकूमती शख्सियात से मुसलसल राबते जारी हैं। उस्मान बुज़दार ने कहा कि ज़ाती तौर पर पेशरफ्त का जायजा ले रहा हूँ। मुतासरा खातून को फौरी इंसाफ दिलाना रियासत की जिम्मेदारी है। तहकीकाती कमेटी ने वजीर आला पंजाब को वाक़े की इब्तिदाई रिपोर्ट पेश कर दी। मुल्जिमान की गिरफ्तारी के बजाय कहा जाता है कौम की बेटी रात को क्यों निकली। नून लीग के सदर शहबाज शरीफ कहते हैं ओहदों पर कैसे तकर्रियां हो रही हैं सब जानते हैं। कौम को याद है ज़ैनब केस को उस वक्त पीटीआई ने सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया। राना सनाउल्लाह कहते हैं गुज्जरपुरा ज्यादती केस भी शहबाज शरीफ पर डाल दें, वो मोटरवे बनाते ना ये वाकया होता। सीसीपीओ को अपनी सोच के मुताबिक अब ये मुकदमा दर्ज करना चाहिए। शहबाज गिल ने ट्वीट किया, राना सनाउल्लाह पर पहली एफआईआर 1992 में दर्ज हुई, जिसमें शरीफ खानदान की खवातीन के खिलाफ नाजेबा जुबान इस्तेमाल करने का इल्जाम लगाया गया था। गुज्जरपुरा वाक़े से पूरी दुनिया में नदामत उठानी पड़ रही है। शेख रशीद कहते हैं कि सीसीपीओ ने बगैर सोचे समझे गैर जिम्मेदाराना बयान दिया। सारे लोग मीडिया के काबिल नहीं होते। सियासी गुफ्तगू में शेख रशीद ने दावा किया कि इस साल के आखिर तक शीन और नून वाले अलग होंगे। नून लीग पत्थर मारने वाली और शीन। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने फिर ज़राई इमरजेंसी के ऐलान का मुतालबा कर दिया। मीरपुर खास में खिताब करते हुए बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा, सुना है सदर मुमलिकत आरिफ अलवी भी यहाँ आए थे। सिर्फ राशन तकसीम करने से मसाइल हल नहीं होंगे। सैलाब और बारिश ने किसान की कमर तोड़ दी।
زرداری دور کی طرح متاثرہ کسانوں کو وطن کارڈ دیا جائے۔ وفاقی حکومت نے مدد نہ کی تو جیالے احتجاج کرنا جانتے ہیں۔ میرپور خاص میں سیلاب متاثرین میں امدادی سامان تقسیم، صدر نے فلاحی تنظیموں کا کردار سراہا۔ عارف الوی کا کہنا تھا کہ کورونا وائرس کے معاملے پر پاکستان نے مثال قائم کی۔ صدر اور گورنر سندھ نے سیلاب سے متاثرہ علاقوں کا فضائی جائزہ لیا۔ پاکستان میں 10 دن بعد کرونا ویکسین کے ٹرائل شروع ہوں گے۔ وفاقی وزیر اسد عمر کہتے ہیں پاکستان چین میں تیار ویکسین کے فیز 3 ٹرائلز میں حصہ لے گا۔ سندھ حکومت کے ترجمان مرتضی وہاب کی تعلیمی ادارے کھولنے کے فیصلے پر نظر ثانی کی اپیل۔ کہتے ہیں وفاق اور صوبائی حکومت خاص طور پر پرائمری سیکشن کھولنے کے فیصلے پر نظر ثانی کریں۔ چھوٹے بچے کورونا ایس او پیز پر عمل نہیں کر پائیں گے۔ افغانستان میں قیام امن کے لیے دوحہ میں بڑی بیٹھک۔ افغان حکومت، افغان طالبان کے وفود، امریکی اور پاکستانی وزیر خارجہ کی شرکت۔ چیف ایگزیکٹو عبداللہ کا کہنا ہے امن سے لاکھوں افغان مہاجرین کی واپسی کی راہ ہموار ہوگی۔ ملا عبدالغنی برادر نے کہا پرامن اور مستحکم افغانستان کے لیے پرعزم ہے۔ امریکی وزیر خارجہ بولے یہ امریکہ کی طویل ترین جنگ کے خاتمے کا تاریخی موقع ہے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا بین الاقوامی مذاکرات کا آغاز مشترکہ کوششوں کا نتیجہ ہے، ماضی کی غلطیوں کو نہ دہرانے کا عزم کیا جائے۔ ایک اور عرب ملک اسرائیل کا دوست بن گیا۔ یو اے ای کے بعد بحرین بھی اسرائیل سے تعلقات پر تیار۔ دونوں ملک امن معاہدے پر متفق۔ امریکی صدر ٹرمپ نے تصدیق کر دی۔ عرب میڈیا کے مطابق بحرین اور اسرائیلی وزرائے خارجہ کا ٹیلی فونک رابطہ تعلقات کا فروغ علاقائی استحکام میں معاون ثابت ہوگا۔ دونوں ممالک میں اتفاق۔ نواز شریف نے سزا معطلی اور ضمانت کی رعایت کا غلط استعمال کیا۔ بیرون ملک جانے کے بعد وہ رعایت کے مستحق نہیں رہے۔ نیب کی درخواست اسلام آباد ہائی کورٹ میں 15 ستمبر کو سماعت کے لیے مقرر۔ ضمانت منسوخ کرنے کی درخواست اعتراض دور کرنے کے بعد دوبارہ دائر کی گئی ہے۔ سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کے بیٹے کو ایف آئی اے نے دبئی جانے سے روک دیا۔ عبداللہ خاقان کو ایف آئی اے امیگریشن نے اسٹاپ لسٹ میں نام ہونے پر روکا۔ بلوچستان سے سینٹ کی نشست پر بلوچستان عوامی پارٹی کے محمد خالد بزنجو سینیٹر منتخب۔ الیکشن کمشنر کے مطابق 2 ووٹ مسترد کیے گئے۔ سینٹ کی نشست میر حاصل بزنجو کی وفات کے باعث خالی ہوئی تھی۔ گجرانوالہ میں بچوں سے زیادتی کے 2 واقعات کے ملزم گرفتار۔ ڈی این اے سیمپل فورنسک لیب بھجوا دیے گئے۔ پولیس کے مطابق ملزم عبدالرزاق نے 7 روز پہلے ایمن آباد میں مبینہ طور پر 8 سال کی بچی کو درندگی کا نشانہ بنایا۔ ملزم شوکت سمن آباد میں 12 سال کے بچے سے زیادتی میں ملوث ہے۔ جگہ جگہ گڑھے، گندا پانی، کراچی کے منگوپی روڈ کا برا حال، سفر بن گیا دشوار، گہرے گڑھے حادثات کا باعث بننے لگے۔ شاہراہ پر قائم ماربل فیکٹریوں کے مالکان اور مزدور کہتے ہیں حکومت کو مسائل کے حل میں دلچسپی ہی نہیں۔ 65 کی جنگ میں جرت اور بہادری کی تاریخ رقم کرنے والے میجر راجہ عزیز بھٹی کا یوم شہادت۔ شہید کی یادگار پر پروقار تقریب، مادر وطن کے جرحی سپوت کو خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ آرمی چیف کی جانب سے یادگار پر پھول رکھے گئے۔ قومی کھیل ہاکی کی بہتری، شبلی فراز اور سیکرٹری ہاکی فیڈریشن آصف باجوہ کی ملاقات۔ شبلی فراز نے کہا اسکول کی سطح سے ہاکی کو فروغ دینے کا پلان مرتب کر رہے ہیں۔ قومی کھیل کی بہتری کے لیے عوام اور کمرشل ایریا کو حکومت کا ساتھ دینا ہوگا۔ آصف باجوہ نے کہا سنہری دور کو واپس لانے کے لیے محنت کرنا ہوگی، سینئر کھلاڑیوں کو شامل کیا جائے گا۔ اور ترک اداکارہ اسرا ویلجک نے پاکستان کی قومی زبان اردو سیکھنا شروع کر دی۔ ارطغرل ڈرامے کی حلیمہ سلطان کا کردار نبھانے والی اداکارہ نے پاکستان آنے کا اعلان کر رکھا ہے۔